मेरे साथ मिल के पड़े हैं सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। शास्तु हुसैन बादशास्तु हुसैन शास्तु हुसैन बादशाह हुसैन दीन मस्त हुसैन सरदार नादार दस्त दर दस्ते यजीद हक्का की बिनाए ला इलाहा इल्लल्लाह हुसैन कत्ले हुसैन असल में मर गए यजीद है। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। इंसान को बेदार तो हो लेने दो, इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। मोहम्मद मुस्तफा के बाप के सब फूल ऐसे हैं जो बिन पानी के तर रहते हैं, मुरझाया नहीं करते। और दिल की गहराइयों से हुजूर रहमत आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वालिही वसल्लम की ज़ात अतहर पर दुरूद पाक पढ़ लेने के बाद मखदूम मोहतरम लाइक के सद एहतराम जनाब हाजी मोहम्मद हनीफ तैयब साहब क़िबला दामो बरकातुहु आलिया जनाब सलाहुद्दीन साहब क़िबला दामो बरकातुहु आलिया जनाब मिज़बाहुद्दीन साहब क़िबला दामो बरकातुहु आलिया जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान कराची के नाज़िम आला जनाब अब्दुल हफीज़ मारफी साहब क़िबला दामो बरकातुहु आलिया हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अब्दुर रहमान साहब क़िबला दामो बरकातुहु आलिया
دیگر معزز علماء کرام مہمانان عزیز وقار، اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں، امام عالی مقام کی محبت میں جمع ہونے والے میرے بزرگوں، دوستوں، ساتھیوں، میری ماں، بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعا ہے اللہ کریم سے کہ اللہ کریم ہم تمام مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہم سب کو دین مبین کا نور کامل عطا فرمائے۔ محرم الحرام کے حوالے سے تین روزہ محفل واضع محرم کا یہاں پر پابندی کے ساتھ اہتمام کیا جاتا ہے اور آج اس کی تیسری اور آخری نشست ہے۔ آپ دعا کریں کہ یہ کام جاری و ساری رہے اور مرتے دم تک ہماری زبان امام عالی مقام کی تعریف اور توصیف بیان کرتی رہے۔ لوگوں کو واقعات کربلا میں میں دیکھتا ہوں کہ بڑی دلچسپی ہے اور وہ ایک ایک بات سننا اور جاننا چاہتے ہیں اور بڑے اطمینان کے ساتھ مرد تو مرد ہیں، ہماری مائیں بہنیں بھی یہاں پر آتی ہیں اور گفتگو کو سماعت فرماتی ہیں۔ تو آج کی گفتگو عام گفتگو سے ہٹ کے ہوتی ہے اور ایک طویل گفتگو ہوتی ہے۔ جیسے جیسے گفتگو آگے بڑھتی جاتی ہے ایک وقت ایسا آتا ہے کہ ایک روحانیت محسوس ہونے لگ جاتی ہے اور ایسا لگتا ہے کہ امام عالی مقام کی پوری توجہ اس محفل پر ہے۔ تو اس محفل کو معمولی نہ سمجھیں، بہت اہم محفل ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا کرتے رہیں کہ اللہ رب العزت ایمان پہ زندہ رکھے، ساتھ ایمان کے ہمیں قدم رسول پہ موت نصیب فرمائے۔ تو میں آگے بڑھتا رہوں گا، جہاں پر آپ تھک جائیں مجھے بتا دیجئے گا، میں وہاں پر اپنی گفتگو ختم کر دوں گا۔ اس وقت 11:30 سے کچھ منٹ اوپر ہوئے ہیں، میں آپ سے پوچھتا رہوں گا، آپ کہیں گے شاہ صاحب چلنا ہے، تو شاہ صاحب نے تو انشاءاللہ چلنا ہی ہے۔ جو آیت مقدسہ کا حصہ میں نے قطب شریف کے بعد تلاوت کیا، فرمایا گیا قد جاءکم من اللہ نور، تحقیق تمہارے پاس اللہ کی طرف سے نور آ گیا۔ نور کی تعریف یہ ہے کہ نور وہ ہوتا ہے کہ جو خود بھی چمکدار ہو اور جس پر روشنی ڈالے اسے بھی روشن اور چمکدار بنا دے، خود بھی روشن ہو، خود بھی چمکدار ہو اور جس پر روشنی ڈالے اسے بھی روشن اور چمکدار بنا دے۔ جیسے سورج نور ہے، آپ دیکھیں کہ خود بھی چمکدار اور روشن ہے اور جس پر روشنی ڈالتا ہے اس کو بھی چمکدار بنا دیتا ہے۔ سورج ایک ایسا نور ہے کہ جو صرف ظاہر کو چمکاتا ہے، آپ سورج کے نیچے آئینہ رکھیں چمکا دے گا، شیشہ رکھیں چمکا دے گا۔ سورج ایسا نور ہے کہ جو صرف ظاہر کو چمکاتا ہے
आमना के लाल वो नूर है जो जाहिर को भी चमकाते हैं बातिन को भी चमकाते हैं, जो जिस्मों को भी चमकाते हैं रूहों को भी चमकाते हैं, जो दिलों को भी चमकाते हैं ख्यालों को भी चमकाते हैं। इसीलिए तो बरेली के ताजदार फरमाया करते थे कि चमक दुर से पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, मेरी चश्मे आलम से झुक जाने वाले। अब सोचो कि हुजूर करीम अलैहिस्सलाम की चमक से सहाबा किराम चमके, खुलफाए राशिदीन चमके, ताबईन चमके, तबे ताबईन चमके, आइमाए मुज्तहिदीन चमके, औलिया कामिलीन चमके। यानी इनकी चमक ऐसी है कि लोगों की आंखें इनकी चमक से चकाचौंध है। अब सोचो मुसलमानों, जो लोग उस नूर की गोद में, जिन लोगों ने परवरिश पाई है उस नूर की गोद में, जिन लोगों ने परवरिश पाई हो, अब जरा दयानतदारी से बताओ कि उन लोगों की चमक का क्या आलम होगा। हजरत इमाम हसन, हजरत इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हुमा, ये ऐसे चमके कि आज भी दुश्मनों की आंखें इनकी चमक से चकाचौंध है। फरमाया कद जाअकुम मिन अल्लाहि नूर, तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से नूर आ गया। हजरत उम्मे फदल बिनते हारिस हुजूर करीम अलैहिस्सलाम की प्यारी चची जान, हजरत अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु की अहलिया, एक रोज हुजूर अलैहिस्सलाम ने मुलाहिजा फरमाया, मैं मफहूम पेश कर रहा हूं कि कुछ परेशान सी है, परेशानी पर परेशानी के असरात हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, चची जान आज क्या बात है कि मैं आपको परेशान देख रहा हूं। अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आज मैंने एक ऐसा ख्वाब देखा कि जिस ख्वाब को देखने के बाद मैं डर सी गई, मैं सहम सी गई। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि चची जान आप जरा वो ख्वाब बयान तो कर। अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझ में बयान करने की सकत नहीं है, हिम्मत नहीं है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया आप बयान तो कर। अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं ख्वाब में देखती हूं कि आपके जिस्म में नाज का एक टुकड़ा काटकर मेरी गोद में डाल दिया गया है। हुजूर अलैहिस्सलाम मुस्कुराए, फरमाने लगे चची जान ये ख्वाब तो बड़ा शानदार है, ये ख्वाब तो बड़ा अच्छा है। अर्ज की, अच्छा या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे आका ये ख्वाब बहुत अच्छा है। फरमाया हां। अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस ख्वाब की ताबीर क्या है? फरमाया इस ख्वाब की ताबीर ये है, अन करीब मेरी बेटी फातिमा के यहां एक और शहजादे पैदा होंगे जो आपकी गोद में दिए जाएंगे। अल्लाह को बंद कर, एक शहजादे पैदा होंगे जो आपकी गोद में दिए जाएंगे, जैसा हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया बिल्कुल वैसे ही हुआ। हुजूर इमाम आली मकाम पैदा हुए और हजरत उम्मे फदल बिनते हारिस की गोद में दिए गए। इमाम आली मकाम 5 शाबान-उल-मुअज्जम 4 हिजरी में मदीना तय्यबा में आप जलवागर हुए। कुनियत अबू अब्दुल्ला थी। अलकाब मुबारक तो ला तादाद है, लेकिन जो मशहूर है उनमें एक ज़की है, एक सिफ्त रसूल है, एक रहानत रसूल है। इमाम आदि मकाम की जब पैदाइश हुई, हजरत जिब्रील अमीन सिदरा से नाज़िल हुए। अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
अल्लाह तबारक व ताला आपके बेटे की पैदाइश पर आपको मुबारकबाद देता है। अल्लाह अकबर, आपको मुबारकबाद देता है और इरशाद फरमाता है, हुक्म देता है कि आप अपने बेटों के नाम हारून अलैहिस्सलाम के बेटों के नाम पर रखें। हुजूर करीम अलैहिस्सलाम ने नाम तो रखा था हसन, हारून अलैहिस्सलाम के शहजादे थे कि जिनका नाम शब्बर था, अरबी में इसके माना हसन। तो हुजूर करीम अलैहिस्सलाम ने इमाम आली मकाम का नाम शब्बीर रखा, यानी के हुसैन रखा। ये सुरियानी जुबान के अल्फाज हैं शब्बर और शब्बीर, और अरबी में इसका माना है हसन और हुसैन। हजरत फातिमा से एक और शहजादे पैदा हुए जो बचपन में इंतकाल कर गए थे, तो हुजूर करीम अलैहिस्सलाम ने उनका नाम मोहसिन रखा था। और सुरियानी जुबान में अगर हम देखें तो इसका माना बाज ने कहा कि मुबशिर होता है, और इसको अरबी में हम देखें तो इसका माना मोहसिन भी होता है। अल्लाह अकबर। हुजूर करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अल हसन वल हुसैन इस्मान मिन अहली जन्नत, हसन और हुसैन ये जन्नती नामों में से दो नाम है। हजरत मुफद्दल रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला ने ये नाम मख्फी रखे, अल्लाह ताला ने ये नाम मख्फी रखे। क्या मतलब इसका? यानी जमाने जाहिलियत में किसी का नाम हसन और हुसैन नहीं, ये नाम मख्फी रखे कि जब हुजूर के शहजादे पैदा हुए तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपने शहजादों के नाम हसन और हुसैन रखे। यहां पर मैं इसलाह भी करता चलूंगा, जहां जहां मौका मिलेगा इसलाह भी करता चलूंगा। आप सबसे कहता हूं, मेरी माए बहने जो उधर सुन रही हैं पर्दे में, उनसे भी कहता हूं, खुदा के लिए अपने बच्चों के नाम अच्छे रखे, प्यारी नाम रखे। पता नहीं क्या वबा आ गई हम लोगों के अंदर, सब एंटीक नाम होना चाहिए, ऐसा नाम हो शाह साहब, ऐसा नाम बताएं खानदान में किसी का नाम, ऐसा नाम बताएं मोहल्ले में किसी का नाम। अल्लाह बहुत बड़ा, ऐसा नाम आप बताएं। एक साहब कहने लगे, शाह साहब मेरे घर में बेटी पैदा हुई तो क्या मैं उसका नाम सफा रखूं? मैंने कहा सफा तो पहाड़ का नाम है ना, आप अपनी बच्ची का और नाम रखें। कहा नहीं, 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 बड़ा मुकद्दस पहाड़ है मक्के में, सफा पहाड़ है और आप मना कर। तबारक व ताला की बारगाह में दो बंदे पेश किए जाएं, अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाएगा फरिश्तो इन्हें जन्नत में ले जाओ। वो अर्ज करेंगे कि मौला हमने तो कोई ऐसे काम किए कि जिसकी वजह से हम जन्नत के हकदार हो जाएं, मौला तेरा ये हुक्म के इन्हें जन्नत में ले जाओ, इसमें क्या हिकमत है? अल्लाह तबारक व ताला फरमाएगा, मुझे अपनी इज्जत और जलाल की कसम है कि जिसका नाम मोहम्मद या अहमद होगा मैं उसे दोजख में दाखिल नहीं करूंगा। अकबर। तो नाम अच्छे रखे। अकादर बुजुर्गाने दीन फरमाया करते थे कि मोहम्मद नाम में वो बरकत है कि मोहम्मद नाम का शख्स अगर किसी दस्तरखान पर बैठ जाए तो अल्लाह ताला उसके नाम की बरकत से दस्तरखान पे बरकत पैदा फरमा देगा। तो नाम मोहम्मद रखे, अहमद रखे, हसन नाम रखे, हुसैन नाम रखे, अली नाम रखे, उस्मान नाम रखे, उमर नाम रखे, और अल्लाह तबारक व ताला अगर बेटियां ता फरमाए। आज मैं देखता हूं ऐसा लगता है कि दौर जाहिलियत दोबारा वापस आने लग गया, यानी बेटा पैदा हो तो खुशियां मनाई जाती हैं और अगर बेटी पैदा हो तो चेहरा मुरझाए हुए छुआरे की तरीके से हो जाता है। ऐसे कई लोगों को देखा कि जिनको बताया गया हॉस्पिटल से फोन पहुंचा कि साहब मुबारक हो आपके यहां बेटी पैदा हुई, वो बाप अपनी बेटी को देखने तक नहीं आया। और कभी ऐसा भी हुआ कि कहा गया कि साहब ये बेटी पैदा हुई, लो ऐसे जालिम और फत्तर दिल भी लोग हैं कि उस नन्ही सी बेटी को उठा के जमीन पे पटक दी और खून के फव्वारे उसके सर से बुलंद होने लगते हैं। दौर जाहिलियत ऐसा लगता है कि वापस आ रहा,
لیکن میں تمہیں حضور علیہ السلام کی ایک شاندار حدیث سنا ہوں. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کسی کو اللہ تبارک و تعالی نے دو بیٹیاں عطا فرمائی اور اس نے ان کی اچھی تربیت کی یہاں تک کہ اس کی بچیاں بالغ ہو گئی. حضور علیہ السلام نے اپنے سیدھے ہاتھ کو بلند کیا اور ان دو انگلیوں کو اٹھا کر آپس میں ملا دیا. فرمایا کل وہ اور میں قیامت میں اس طرح سے ہوں گے, اور میں کل قیامت میں اس طرح سے ہوں گے. اللہ اکبر. تو یہ دور جاہلیت ہے کہ بیٹیوں سے نفرت کی جائے, ماذا اللہ ان کو منحوس سمجھا جائے. اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے اللہ اکبر بیٹیوں سے محبت کرنے کا صرف منبر شریف پر رونق افروز ہو کے حکم نہیں دیا, بلکہ حضور کی عملی زندگی آپ دیکھیں کہ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نکاح کے بعد حضور علیہ السلام کے گھر آتی اور حضور کو پتہ چلتا کہ فاطمہ آنے والی ہے, حضور علیہ السلام حضرت فاطمہ کے استقبال کے لیے کھڑے ہو جاتے, حضرت فاطمہ کی پیشانی کو بوسے دیتے, اپنے برابر میں بیٹھا. اور حضور علیہ السلام جب شادی کے بعد حضرت فاطمہ کے گھر تشریف لے جاتے, حضرت فاطمہ اپنے بابا جان کو اپنے برابر میں بٹھاتی, دونوں والد اور شہزادی ایک دوسرے سے پیاری پیاری باتیں کرتے. یہ ہے اسلام. تو اسلام ان جاہلانہ رسومات کو ختم کرنے کے لیے آیا. اللہ تعالیٰ آپ کو بیٹی عطا فرمائے, نام فاطمہ رکھیں, نام زہرا رکھیں, نام عائشہ رکھیں, نام مریم رکھیں, نام آمنہ رکھیں. آپ کے ساتھ ایسے نام, وہ کل بھی ایک صاحب نے پرچی دی, یہ دیکھیں نام چار نام ہے بیٹی ہوئی ہے. آپ ذرا بتا دیں شاہ صاحب, کئی خواتین سے پرچی آئی, وہ نام ایسے کہ زندگی میں ہم نے کبھی نہیں سنے, ایسے نام. تو کیوں نام نہیں رکھتے آپ اپنی بیٹی کا فاطمہ, کیوں نام نہیں رکھتے عائشہ, کیوں نام نہیں رکھتے آمنہ, کیوں نام نہیں رکھتے آپ حفصہ. اچھا نام رکھے. حضور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ نام کا اثر یہ بندے کی ذات پہ ضرور ہوتا ہے, جیسا نام ہوگا ویسے اس بندے پر اس نام کا اثر ہوگا. تو نام خدا کے لیے اچھے رکھنے کی کوشش کریں. حضور علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا کہ اے میرے محبوب, آپ اپنے بچوں کا نام ہارون علیہ السلام کے بچوں کے نام پر رکھیں. تو حضور علیہ السلام نے اپنے شہزادوں کے نام حسن اور حسین رکھے. اللہ اکبر. حضور علیہ السلام کو اطلاع دی گئی جب امام علی مقام کی پیدائش ہوئی, حضور علیہ السلام کو اطلاع دی گئی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کی شہزادی فاطمہ کے یہاں ایک اور شہزادے تشریف لائے. میں ساری باتوں کا خلاصہ تاکہ آپ کے دل و دماغ میں بیٹھ جائے. حضور علیہ السلام فوراً اٹھے اور اٹھنے کے بعد حضور علیہ السلام نے تیز قدموں کے ساتھ چلنا شروع کر دیا. حضور علیہ السلام نے تیز قدموں کے ساتھ چلنا شروع کر دیا اور چلنے کے بعد سیدھا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لائے. تو گھر میں افراد موجود ہیں, حضرت علی موجود ہے, حضرت ام فضل بنت حارث موجود, یہ خواتین بھی موجود ہیں. حضور علیہ السلام نے فرمایا میرے بیٹے کو میری گود میں دو. دیکھو مجھے بار بار آپ سے یہ نہ کہنا پڑے کہ سبحان اللہ کہیں, ماشاءاللہ. پاکستان بنے ہوئے 70 سال ہو گئے نا, علماء کہتے ہی رہے سبحان اللہ کہو, ماشاءاللہ کہو, اور عوام کی یہ حالت ہے. جیسے بچے کو جب پولیو کے قطرے پلانے آتے ہیں نا, بچوں کے آہ کرو, ماں کہتی ہے آہ, پھر قطرے ڈالتے ہیں. اس طرح سنیوں کو سمجھانا پڑتا سبحان اللہ کہو, پھر ان میں کوئی دم آتا ہے, چلو یار سبحان اللہ کہہ ہی دیتے ہیں. تو یاد رکھو یہ زبانیں ملی ہیں حسین کے ساتھ, یہ زندگی ملی ہے پیارے مصطفیٰ کے ساتھ. اگر آپ ایسے خاموش بیٹھے رہے تو یاد رکھو کہ یہ چیز بھی آپ کی نامہ اعمال میں لکھی جائے گی کہ پیارے مصطفیٰ کی تعریف ہو رہی تھی اور بندہ خاموش بیٹھا ہوا تھا. تو اپنی زبان کو سبحان اللہ اور ماشاءاللہ سے کر رکھو. اللہ اکبر. حضور تشریف لائے, حضور نے فرمایا میرے بیٹے کو میری گود میں دو. حضرت ام فضل بنت حارث نے امام علی مقام سفید کپڑے میں لپٹے ہوئے
अल्लाह अकबर। उधर मैं देखता हूं हजरत हलीमा कहती है कि हम ये करते थे कि हम मक्के पहुंचते और जो बच्चे पैदा होते तो सारी औरतें एक एक बच्चा लेती, रकम तय होती, बच्चा आपके पास रहेगा, देखभाल आप करेंगे, हम इतने पैसे देंगे। तो सारी औरतों ने बच्चे ले लिए। मेरी ऊंटनी चूंकि कमजोर थी, मैं देर से पहुंची तो मुझे बताया गया कि अब्दुल मुत्तलिब के यहां एक शहजादे हैं जिनके वालिद का इंतकाल हो गया। तो गोया हमने ये सोचना शुरू किया ये तो इतना पैसा तो नहीं होगा, तो चलो वापस चलते हैं। मेरे शौहर ने कहा हलीमा क्या करती हो, जरा बच्चे को देख तो लो। हजरत हलीमा कहती हैं मैंने अब्दुल मुत्तलिब से इजाजत ली, जब मैं बच्चे को देखने दाखिल हुई मैंने देखा हुजूर अलैहिस्सलाम सफेद रंग के लिबास सफेद कपड़े में लिपटे हुए हैं और हुजूर अलैहिस्सलाम महल में झूले में आराम फरमा। अच्छा हुजूर की खूबी यह है जो हुजूर को दूर से देखता वो करीब आने पे मजबूर हो जाता। हजरत हलीमा फरमाती है मैं करीब जाने पर मजबूर हो गई, मैंने अपना सीधा हाथ हुजूर के सीने पर रखा, हुजूर ने मुबारक आंखें खोली मेरी तरफ देख के मुस्कुराए। फरमाती है मैंने वो नूर देखा कि जिंदगी में ऐसा नूर नहीं देखा। मैंने जब हुजूर को लिया सवारी पे बिठाया कहते मेरी सवारी ऐसे तेज हो गई कि सब सवारियों से आगे पहुंच गई। तो हुजूर अलैहि सलातु व सलाम भी सफेद लिबास में हजरत सैयदा तैयबा ताहिरा हजरत आमना रदी अल्लाह ताला ने अपने शहजादे को लपटा हुआ यानी हुजूर अलैहि सलाम। इधर इमाम आली मकाम भी सफेद कपड़े में लिपटे हुए, उम्मे फदल बिन्त हारिस ने उठाया और उठाने के बाद हुजूर अलैहि सलाम की गोद में दे दिया। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इमाम आली मकाम को लिया, इमाम आली मकाम ने अपनी मुबारक आंखें खोली, सबसे पहले चेहरे मुस्तफा को देखा। मैं कहता हूं खुदा की कसम इससे ज्यादा तारीख इंसानी में कोई खुश नसीब घराना हो ही नहीं सकता। हजरत अली पैदा हुए आंखें खोली तो चेहरे मुस्तफा को देखा, हजरत फातिमा पैदा हुई आंखें खोली तो चेहरे मुस्तफा को देखा, इमाम हसन पैदा हुए आंखें खोली तो चेहरे मुस्तफा को देखा, इमाम हुसैन पैदा हुए आंखें खोली तो चेहरे मुस्तफा को देखा। अल्लाह अकबर। बल्कि मैं आपको बताऊं कि हजरत फातिमा बिनत असद हुजूर करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की चची जान ये काबे का तवाफ कर रही हैं, तीन या चार चक्कर लगे थे। अब हजरत अली की पैदाइश का वक्त आ गया, अब एक खास किस्म का दर्द जब कोई खातून बच्चा डिलीवर करती है तो होता है, एक खास किस्म का दर्द। बाज बूढ़े लोग कहते हैं सिर्फ बच्चा ही पैदा नहीं होता, उस दिन एक मां भी पैदा होती है, उससे पहले वो बहन होती है, उससे पहले भाभी होती है, उससे पहले वो बहू होती है, लेकिन मां नहीं होती, तो मां भी पैदा होती है। अल्लाह अकबर। हजरत फातिमा बिनत असद तवाफ कर रही हैं, तीसरा या चौथा चक्कर है, एक खास किस्म का दर्द पैदा हुआ, दुआ की ऐ अल्लाह तबारक व तआला इस पैदाइश को तू आसान कर दे। काबे शरीफ की दीवार खुद ब खुद खुल गई, हजरत फातिमा बिनत असद काबे में दाखिल हो गई, काबे शरीफ की दीवार बंद हो गई। अब हजरत फातिमा तो काबे का तवाफ कर रही थी ना, अचानक हजरत फातिमा बिनत असद जब गायब हुई लोग परेशान, कबीले के अफराद परेशान, फातिमा कहां गई, फातिमा कहां गई। हुजूर अलैहिस्सलाम से पूछा गया आप बताइए आपकी चची जान फातिमा बिनत असद कहां गई। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया सब्र रखो मेरी चची जान आ जाएंगे। कहा बताते क्यों नहीं है कि कहां गई। फरमाया मुझे हुक्म नहीं है। तीन दिन के बाद हजरत फातिमा बिनत असद जब आई तो गोद में प्यारे अली करमल्लाह वजूद करीम मौजूद थे। अबू तालिब को जब पता चला कि मेरे घर बेटा पैदा हुआ, अबू तालिब आए और कहा लाओ मेरे बेटे को मेरी गोद में दो। हजरत अली को जब गोद में लिया तो अब अबू तालिब की परेशानी पर ऐसा लगा कि परेशानी किया गया, फौरन फरमाने लगे मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला को बुलाओ, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला को बुलाओ। हुजूर अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए, फरमाया क्या हुआ चचा जान। तब देखो
اے محمد ابن عبداللہ تمہارا بھائی آنکھیں نہیں کھول رہا؟ تو حضور علیہ السلام نے فرمایا لائیے مجھے دیجیے. جب حضور نے حضرت علی کو گود میں لیا تو حضرت علی نے اپنی مبارک آنکھیں کھولی. حضور علیہ السلام و سلام نے فرمایا چھٹا جان دیکھیے آپ کا بچہ تو دیکھتا ہے. تو ابو طالب نے کہا میں ڈر گیا تھا کہیں نابینا نہ ہو. اللہ اکبر. پھر ایک وقت آیا جب حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بڑے ہوئے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا علی, باصوفیہ نے اس کو لکھ لی, فرمایا علی جب تمہاری پیدائش ہوئی تو تم نے آنکھیں نہیں کھولی, تم اپنے والد کی گود میں تھے اور جب میری گود میں آئے تو تم نے آنکھیں کھولی, اس کی حکمت کیا ہے؟ بڑا شاندار جواب دیا. عرض کرنے لگے یا رسول اللہ خواہش یہی تھی جب آنکھیں کھلے تو چہرہ مصطفیٰ کا دیدار, جب آنکھیں کھلے تو چہرہ مصطفیٰ کا دیدار ہو. اللہ اکبر. اس سے خوش نصیب گھرانہ کوئی ہو سکتا ہے؟ آنکھیں کھولتی ہیں, آنکھیں کھلتی ہیں تو چہرہ مصطفیٰ کو دیکھتے ہیں. اللہ اکبر. حضور علیہ السلام نے اب کیا کیا؟ حضور علیہ السلام نے امام عالی مقام کی پریشانی کو بوسا دیا, اپنے قریب کیا, بوسا دیا امام عالی مقام کے لبہائے مبارکہ کو, بوسا دیا ہونٹوں کو, بوسا دیا. اور بوسا دینے کے بعد حضور نے وہ کام کیا, خدا کی قسم یہ حضور ہی کا حصہ ہے. اس مجمع میں نانا بھی بہت, دادا بھی بہت, نانیاں بھی بہت, دادیاں بھی بہت, لیکن جو کام حضور نے کیا یہ حضور کا حصہ ہے. حضور نے امام عالی مقام کو اپنے قریب کیا اور قریب کرنے کے بعد اپنی زبان مبارکہ امام عالی مقام کے منہ میں داخل کر دی. کیا ہم میں سے کسی نے ایسا کیا اپنے بچوں کے ساتھ؟ منہ میں داخل کر دی. اب امام عالی مقام ہے کہ رسول اللہ علیہ السلام کی زبان مبارکہ کو چوس رہے ہیں. اب رسول نے کیا دیا, حسین نے کیا لیا؟ یہ دینے والے رسول جانتے ہیں, لینے والے حسین جانتے ہیں. لیکن ہم نے دیکھا میدان کربلا میں اللہ اکبر جب پانی بند کر دیا گیا, ایک جن آیا آ کر کے کہنے لگا حسین اگر کہو تو یہاں سے میں پاؤں ماروں تو پانی جاری کر دوں. فرمایا جاؤ, میں مصطفیٰ کا نواسا ہوں, یہاں پاؤں ماروں نہ چشمہ کوثر کو جاری کر, مگر میرا رب اسی حال میں راضی ہے. اللہ اکبر. حضور علیہ السلام نے زبان مبارکہ حسین کے منہ میں داخل کر, اب امام عالی مقام چوس رہے ہیں. اب یہ اس بات کی دلیل ہو گئی, دیکھو زبان رسول لگ گئی نا زبان حسین سے, اب یہ اس بات کی دلیل بن گئی. اب اس منہ سے جو نکلے گا وہ حق ہوگا, اب اس منہ سے جو نکلے گا وہ سچ ہوگا, یہ زبان کبھی جھوٹ نہیں بول سکتی. اللہ اکبر. دہن میں زبان داخل کرنے کے بعد حضور نے نکالی, اور نکالنے کے بعد امام علی مقام کے اس کان میں اذان کہی, دائیں کان میں اذان کہی, بائیں کان میں اقامت کہی. حضور اذان دے رہے ہیں مسجد میں نہیں, حسین کے کانوں میں اذان دے رہے ہیں, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. لوگ کہتے ہیں اذان دے رہے ہیں, میں کہتا ہوں حسین کو سبق پڑھایا جا رہا ہے. حسین میرے بیٹے سن لے, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے. ایک وقت آئے گا یزید مدون مسند اقتدار پہ بیٹھ کے کہے گا میں سب سے بڑا ہوں, قتل کی دھمکی دے گا, بچے شہید کر دیے جائیں گے, بھائی مار دیے جائیں گے. اے حسین اس میدان کربلا میں کھڑے ہو کے کہنا نہیں, بچپن میں میرا نانا جان نے مجھے سبق پڑھایا تھا اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے, اللہ سب سے بڑا ہے. اللہ اکبر. پھر حضور اذان دیتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ, میرے بیٹے میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. اذانیں تو ہم بھی دیتے ہیں, بچوں کے کانوں میں اذانیں تو آپ نے بھی دی ہے, لیکن آمنہ کے لال کی اذان کا انداز سب سے مختلف ہے. ہم جب کہتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ
मैं दवाई देता हूं, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, हम में से किसी ने रब को नहीं देखा। प्यारे मुस्तफा फरमा रहे अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह। ऐ मेरे बेटे सुन, तेरे नाना ने अपनी आंखों से रब का दीदार किया था, वहां फलक पर यहां जमीन में रची थी शादी, मची थी धूमे, वहां से अनवार हंसते आते, यहां से नफात उठ रहे थे। तबारक अल्लाह शान तेरी, तुझी को सेवा है बेनियाजी। कहीं वो जोशे लंतरानी, कहीं तकाजे विसाल के थे। वही है अव्वल, वही है आखिर, वही है जाहिर, वही है बातिन, उसी के जलवे, उसी से मिलने, उसी से उसकी तरफ गए थे। कमाने इनकम के झूठे नुक्तों, तुम अव्वल आखिर के फेर में हो। अरे मोहित की चाल से तो पूछो, कहां से आए कहां गए थे। इमाम आली मकाम के कान में अजान और अकामत कही, अल्लाह अकबर, फिर हुक्म इरशाद फरमाया, फिर दुआ की हुजूर ने अपने शहजादे के लिए, नाम हुसैन रखा, सातवें रोज अकीले का हुक्म दिया। इरशाद फरमाया, जैसे आपने हसन के साथ किया था ना, बाल उतारे थे सर नास के और बालों के वजन के बराबर चांदी सदका की थी, खैरात की थी, हुसैन के साथ भी आपको ऐसा ही करना है। अब इमाम अली मकाम बड़े हो रहे हैं, हुजूर करीम अलैहिस्सलाम के साथ इमाम अली मकाम ने सात साल, सिर्फ सात साल, सात माह, सात दिन, ये अरसा इमाम अली मकाम ने हुजूर के साथ गुजारा। हुजूर अलैहिस्सलाम ने अपने साथ अपने शहजादों को रखते और हर मामले में हुजूर अलैहिस्सलाम तरबियत फरमाते अपने शहजादों की। आज हमारी खराबी यह है, हम जितने बैठे, मैं आप हम सब, हम अपनी औलाद की तरबियत से बिल्कुल दूर होते जा रहे हैं। यही वजह है बहुत सारी खवातीन ऐसी हैं, जब तावीजात लेने आती हैं हैरान हो जाता, शाह साहब हमारा बच्चा हमें मारता है, 10 साल का बेटा, 12 साल का बेटा, 14 साल का बेटा मां को मार रहा है, चेहरे पे निशानात, हाथ पे निशानात। तो खुदा के लिए अपने बच्चों पर तवज्जो रखो। मेरी दादी कहा करती थी, निवाला सोने का खिलाओ, नजर शेर की रखो, कि तुम्हारी बस एक नजर से उसके वजूद के अंदर खौफ पैदा हो जाए। तो खुदा के लिए इस पर तवज्जो देने की जरूरत है। तो हुजूर इमाम अली मकाम, इमाम हसन, इमाम हुसैन दोनों को हुजूर अलैहिस्सलाम अपने साथ रखा करते थे। अल्लाह अकबर, हुजूर अलैहिस्सलाम अपने शहजादों से कितनी मोहब्बत फरमाते, कितना प्यार फरमाते। आइए हम इसे हुजूर अलैहि सलाम ही की जुबानी नाज से सुन लेते हैं कि हुजूर कितना प्यार फरमाते हैं। यहां से वहां तक जितने बैठे अपनी जुबान को सुभान अल्लाह और माशाल्लाह से तर रखे। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं, हुजूर अलैहि सलाम एक रोज मस्जिद में तशरीफ लाए, तशरीफ लाते ही फरमाया, छोटा बच्चा कहां है? हुजूर ने फरमाया, छोटा बच्चा कहां है? अल्लाहू अकबर। जब घर में दाखिल होते हैं जिनके बच्चे छोटे हैं, तो बास बच्चे छुप जाते हैं ना, तो बाप पुकारता है या मां पुकारती है, मेरा बच्चा कहां है, मेरा लाल कहां है? फिर वो दीवार के पीछे से आते हैं, हुजूर ने फरमाया, छोटा बच्चा कहां है? ये फरमाना था इमाम हुसैन दौड़ते हुए आए हुजूर के पास, हुजूर अलैहिस्सलाम की गोद में बैठ गए। अल्लाह अकबर। और अपनी उंगलियां हुजूर अलैहिस्सलाम की रीछ मुबारक में दाखिल कर दी, दाढ़ी मुबारक में। हुजूर ने क्या किया? हुजूर ने हुसैन का मुंह खोल के बोसा दिया और फिर अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, अय अल्लाह, मैं इससे मोहब्बत करता हूं, तू भी इससे मोहब्बत फरमा,
और जो इससे मोहब्बत करे तो उससे भी मोहब्बत फरमा। अल्लाह हू अकबर। आज हम सब इमाम अली मकाम की मोहब्बत में आए हैं ना, तो यकीन जानो कि अल्लाह तबारक व तआला हमसे मोहब्बत फरमाता है और उससे भी मोहब्बत फरमा के जो इससे इनसे मोहब्बत करे। अल्लाह हू अकबर। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, मैंने रसूलुल्लाह सलाम को देखा कि वो इमाम हुसैन के लुआबे दहन को इस तरह चूसते, यमतस लुआब हुसैन कमा यमतस रजुल तवारा, जिस तरह आदमी खजूर को चूसता है ना, ऐसे हुजूर इमाम अली मकाम के लुआब को चूसा करते थे। अल्लाह अकबर। हुजूर अलैहिस्सलाम ने अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला फरमाते, हुजूर ने फरमाया एक रोज, अब सुनो, फरमाया ऐ लोगों, क्या मैं तुम्हें उनके बारे में खबर ना दूं जो अपने नाना नानी के एतबार से सब लोगों से बेहतर है? मैं नहीं बताऊंगा तुम्हें जो नाना नानी के एतबार से सबसे बेहतर है, यानी जिनके नाना भी अफजल जिनकी नानी भी अफजल। बताऊं मैं तुम्हें जो अपने चचा और फूफी के लिहाज से सब लोगों से बेहतर है? क्या मैं तुम्हें उनके बारे में खबर ना दूं जो अपने मां बाप के लिहाज से सबसे बेहतर है? सुनो वो हसन और हुसैन है, सुनो वो हसन और हुसैन है, इनके नाना अल्लाह के रसूल हैं, इनकी नानी खदीजा बिनते खुवैलद है, इनकी वालदा फातिमा बिनते असद है, इनकी वालदा फातिमा बिनते रसूलुल्लाह है, इनके वालिद अली इब्ने अबी तालिब है, इनके चचा जाफर बिन अबी तालिब है, इनकी फूफी उम्मे हानी बिनते अबी तालिब है, इनके मामू कासिम बिन रसूलुल्लाह है, इनकी खाला अल्लाह के नबी की बेटियां रुकैया सैनब उम्मे कुलसुम है, इनके नाना वालिद वालदा चचा फूफी मामू खाला सब जन्नत में होंगे और दोनों भी जन्नत में होंगे, सब जन्नत में होंगे और गोया मेरे ये दोनों शहजादे जन्नत में होंगे। हजरत ज़ैद इब्न अरकम फरमाते हैं कि हुजूर ने हजरत अली हजरत फातिमा हजरत हसन और हजरत हुसैन से फरमाया, जिससे तुम लड़ोगे ना मुझ मुस्तफा की भी उससे लड़ाई हो, जो तुमसे सुलह करेगा मैं भी उससे सुलह करूंगा, गोया जो तुमसे लड़ेगा मैं उससे लड़ूंगा और जो तुमसे सुलह करेगा मैं उससे सुलह करूंगा। अल्लाह अकबर। हुजूर अलैहिस्सलाम अब्दुल्ला बिन शद्दाद फरमाते हैं, अपने वालिद माजिद शद्दाद बिन हाज से रिवायत करते हैं कि हुजूर करीम अलैहिस्सलाम ईशा की नमाज, हुजूर अलैहिस्सलाम ईशा की नमाज अदा करने के लिए हमारे पास तशरीफ लाए, रावी फरमाते आप हसन या हुसैन इनमें से किसी एक शहजादे को उठाए हुए थे। हुजूर ने तशरीफ लाकर अपने शहजादे को जमीन पे रखा, बिठा दिया, फिर नमाज के लिए तकबीर फरमाई और नमाज पढ़ना शुरू कर दिया। नमाज के दौरान हुजूर ने तवील सजदा किया, तवील सजदा किया। शद्दाद ने कहा कि मैंने सर उठाकर देखा, अब कोई साहब नमाज पढ़ा रहे हो और तवील सजदा हो जाए, अब ये आम हालत आम वाकया आम मामला तो दूसरे होते, तवील सजदा हो जाए तो सारे नमाजी पीछे जितने हैं परेशान होंगे या नहीं, तवील सजदा किया। फरमाते मैंने सर उठा करके देखा, क्या देखता हूं कि आप सजदे में हैं और आपके शहजादे आपके पुश्ते अनवर पे बैठे हुए, पुश्ते अनवर पे बैठे हुए। मैं फिर सजदे में चला गया। जब हुजूर अलैहिस्सलाम नमाज अदा फरमा चुके तो लोगों ने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने नमाज में इतना तवील सजदा किया, यहां तक कि हमने गुमान किया कि कोई अमरे इलाही तो वाकई नहीं हो गया, कहीं आप पर वही तो नाजिल नहीं हो रही,
आपने फरमाया ऐसी कोई बात नहीं है मगर ये कि मुझ पर मेरा बेटा सवार था इसलिए सजदे से उठने में जल्दी करना अच्छा नहीं लगा। सजदे में उठने से जल्दी करना अच्छा ना लगा जब तक मेरे बेटे की ख्वाहिश पूरी नहीं हो गई। अल्लाह अकबर। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद फरमाते हैं हुजूर ने फरमाया जिसने मुझसे मोहब्बत की उस पर लाजिम है कि मेरे बेटों से भी मोहब्बत करे। यानी हुजूर से तो मोहब्बत करे लेकिन हसनैन करीमैन से मोहब्बत ना करे तो बारगाह मुस्तफवी में ऐसी मोहब्बत काबिल कबूल नहीं है। शहजादों से भी मोहब्बत होनी चाहिए। हजरत अनस इब्ने मालिक फरमाते हुजूर से अर्ज की गई या रसूल अल्लाह आपको अहले बैत में सबसे ज्यादा कौन महबूब है आपके घर वालों में आपको सबसे ज्यादा कौन महबूब है। हुजूर ने फरमाया हुसैन हसन। और आप हजरत फातिमा से कहा करते थे मेरे बेटों को बुलाओ और फिर आप उन्हें चूमते और उन्हें अपने साथ हुजूर लिपटा लिया करते थे। चूमते और हुजूर लिपटा दिया करते थे। हजरत याला बिन मुर्रा कहते हैं हसनैन करीमैन हुजूर की तरफ चल कर आए बस उनमें से जब एक पहुंचा तो आपने अपना बाजू उसके गले में डाला दूसरा पहुंचा तो आपने दूसरा बाजू उसके गले में डाला बाद इसां एक को चूमा फिर दूसरे को चूमा और कहा अरे अल्लाह मैं इनसे मोहब्बत करता हूं तू भी इनसे मोहब्बत कर। अबू ज़ियाद कहते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम एक रोज हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला के घर से बाहर तशरीफ लाए और हजरत फातिमा के घर के पास से गुजर रहे थे तो इमाम हुसैन के रोने की आवाज नन्हे शहजादे हैं रो रहे हैं। हुजूर रुक गए दरवाजे पे दस्तक दी दरवाजा खुला और मैं फातिमा कौन रो रहा अर्ज की या रसूल अल्लाह हुसैन रो रहे हैं। फातिमा फरमाया फातिमा क्या तुझे मालूम नहीं है हुसैन के रोने से मुझ मुस्तफा को तकलीफ होती है क्या तुझे मालूम नहीं हुसैन के रोने से मुझको तकलीफ होती है। हजरत अबू हुरैरा फरमाते मैं गवाही देता हूं हम हुजूर अलैहिस्सलाम के साथ सफर में निकले अभी हम रास्ते ही में थे कि आपने हसन और हुसैन दोनों शहजादों के रोने की आवाज सुनी जो अपनी वालदा माजिदा के पास है हुजूर सफर में है बस आपको सैयदा फातिमा से ये फरमाते सुना फातिमा मेरे बेटों को क्या हुआ। सैयदा ने अर्ज की इन्हें सख्त प्यास लगी है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने पानी लेने के लिए हुजूर मशकीजे की तरफ बढ़े राबी फरमाते उन दिनों पानी की सख्त कमी थी पानी नहीं मिल रहा था बड़ी किल्लत तो आपने लोगों को आवाज दी क्या किसी के पास पानी है हर एक ने कजाबों से लटकते हुए मशकीजों में पानी देखा मगर उनको एक खतरा ना मिला। आपने सैयदा से फरमाया सैयदा एक बच्चा मुझे दो। रावी फरमाते सैयदा ने पर्दे के पीछे से इमाम हसन को दिया हुजूर करीम अलैहिस्सलाम ने अपने सीने से लगाया मगर वो सख्त प्यास की वजह से मुसलसल रो रहे थे खामोश नहीं हो रहे थे बस हुजूर ने अपनी जुबान हसन के मुंह में दाखिल फरमाई। अल्लाह अकबर अपनी जुबान हसन के मुंह में दाखिल फरमाता तो इमाम हसन उसे चूसने लगे हत्ता के सैराबी की वजह से सुकून आ गया। मैंने उन्हें दोबारा मैंने रावी फरमाते उनके रोने की आवाज नहीं सुनी जब दूसरे शहजादी भी ऐसे ही रो रहे थे हुजूर ने उनको भी तलब की सैयदा ने पर्दे के पीछे से दिया और हुजूर ने अपनी जुबान नाज उन शहजादे के मुंह में दाखिल कर दी और वो भी खामोश हो गए। साद इब्ने अबी वक्कास फरमाते हैं मैं हुजूर की बारगाह में हाजिर हुआ तो देखा अल्लाह अकबर मोहब्बत और प्यार देखो इस्लाम क्या सिखा रहा है। मैंने देखा साद बिन अबी वक्कास फरमाते हैं ये दोनों शहजादे इमाम हसन और इमाम हुसैन
हुजूर के मुबारक पेट पर खेल रहे हैं, हुजूर के मुबारक पेट पर खेल रहे हैं। मैंने अर्ज की या रसूल अल्लाह, क्या आप इनसे मोहब्बत करते हैं? तो हुजूर ने फरमाया, मैं इनसे मोहब्बत क्यों ना करूं, हालांकि ये दोनों तो मेरे फूल हैं, ये दोनों मेरे फूल हैं। अल्लाहु अकबर। सय्यदा फातिमा फरमाती हैं कि एक रोज हुजूर अलैहिस्सलाम मेरे यहां तशरीफ लाए और फरमाया, मेरे बेटे कहां हैं? अब देखिए कितनी मोहब्बत है, मेरे बेटे कहां हैं? मैंने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, अली उन्हें अपने साथ ले गए हैं। हुजूर अपने शहजादों की तलाश में निकले, उन्हें देखा पानी पीने की जगह पर खेलते हैं और उनके सामने कुछ खजूरें रखी हुई हैं। अब हुजूर के अल्फाज सुनो, हुजूर ने फरमाया, ऐ अली ख्याल रखना, ऐ अली ख्याल रखना, मेरे बेटों को गर्मी शुरू होने से पहले वापस घर में ले आना। ख्याल रखना अली, गर्मी शुरू होने से पहले मेरे बच्चों को वापस ले आना। हजरत सलमान फरमाते हैं, हुजूर ने हसन और हुसैन के लिए फरमाया, जिसने इनसे मोहब्बत की उससे मैंने मोहब्बत की, और जिससे मैं मोहब्बत करूंगा उससे अल्लाह मोहब्बत करता है, और जिसको अल्लाह महबूब रखता है उसको नेमतों वाली जन्नतों में दाखिल फरमा देता है। और अल्फाज इस्तेमाल फरमाए, सलमान फारसी फरमाते हैं, हुजूर ने फरमाया, जिसने इनसे बोझ रखा या इनसे बगावत की वो मेरे यहां मकबूज हो गया, और जो मेरे यहां मकबूज हो गया वो अल्लाह के गजब का शिकार हो गया, जो अल्लाह के यहां गजब याफ्ता हो गया अल्लाह ताला उसे जहन्नम के आजाब में दाखिल करेगा, जहां पर वो हमेशा रहेगा, जहां पर वो हमेशा रहेगा। अल्लाहु अकबर। और हुजूर अलैहिस्सलाम के बहुत इरशादात मुबारका अपने दोनों शहजादों के बारे में, मैं वक्त बड़ी तेजी के साथ 12:15 बज चुके हैं, 11:30 पे गुफ्तगू शुरू की थी, 12:15 बज चुके हैं। हुजूर करीम अलैहिस्सलाम ने अपने शहजादों की तरबियत फरमाई, बड़ी तरबियत फरमाई। हुजूर तरबियत फरमाते हैं, हजरत अली तरबियत फरमा रहे हैं, हजरत फातिमा तरबियत फरमा रही है अपने शहजादों की। अल्लाहु अकबर। इमाम आली मकाम, यही वजह है इमाम आली मकाम की जब महफिल होती ना तो लोग गर्दने झुकाते, अदब के साथ इमाम आली मकाम की महफिल में बैठते, कि ऐसा लगता कि उनके सरों पर परिंदे बैठे हुए हैं। हजरत सैयदना अमीर माविया रदी अल्लाह तआला ने एक मरतबा अपने खादिम को किसी काम से भेजे, मदीने शरीफ में जाओ और इमाम हुसैन तक मेरा ये पैगाम पहुंचा। उस खादिम ने अर्ज की, हुजूर मैं उन्हें पहचानूंगा कैसे? फरमाए, तुम मस्जिद नबी में जाओगे ना, एक बहुत बड़ा हलका होगा और सामने एक बुजुर्ग बैठे होंगे, साहिबजादे बैठे होंगे, उनकी खूबी यह है कि उनकी महफिल में जितने लोग बैठे होंगे सब गर्दन झुकाए बैठे होंगे, बस समझ जाना कि वो हलका हुसैन का हलका बहुत पर। यह शान हजरत अनस रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, एक दिन मैं इमाम आली मकाम की खिदमत में बैठा हुआ था, एक कनीज ने फूलों का गुलदस्ता लाकर पेश किया, गुलदस्ता हाथ में लेकर इमाम हुसैन ने सूंघा और सूंघने के बाद कनीज से फरमाया, जाओ तुम अल्लाह के रास्ते में आज से आजाद हो, जाओ। हजरत अनस फरमाते, मैंने अर्ज की, हजरत आपने एक गुलदस्ते पर इतनी अच्छी खूबसूरत कनीज को आजाद कर दिया? आपने फरमाया, ना अल्लाह ताला फरमाता है ना, जब तुम्हें अच्छा तोहफा पेश किया जाए तो उससे अच्छा तोहफा पेश करो या उससे बेहतर तोहफा पेश करो। इसने फूल तोहफे में मुझे पेश किया तो अब इससे बेहतर तोहफा यह था कि मैं इसे आजाद कर दूं। इमाम आली मकाम ने उसे आजाद किया। शहजादे रसूल है,
روئے زمین پر ایک حسین کے علاوہ دوسرا کوئی نماز رسول نہیں ہے, شہزاد رسول ہے, عاصی کا پیکر ہے, ان کی ساری کا پیکر ہے, غرور اور تکبر دام کی چیز نہیں ہے. سیکھنا چاہیے ہم سب کو. یہاں پر کسی مولوی کے چار ہاتھ چھپنے والے مل جائے, او ہو ٹف کالر وائٹ کالر, اس کے تو غرور اور تکبر ختم نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ تکبر سے محفوظ رکھے, اور غریبوں کو بھی ہمیں سینے سے لگانے کا اللہ تعالیٰ جذبہ عطا فرمائے, ان کے دکھ درد میں کام آنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. امام عالی مقام امام حسین ایک دن اپنے گھر سے کھانا کھا کے نکلے تھے, کہتے ہیں کہ راستے میں چند غریب لوگ مزدور تھے, وہ مل بیٹھ کر کھانا کھا رہے تھے. انہوں نے دیکھا کہ سامنے سے شہزاد رسول آ رہے ہیں, تو امام عالی مقام کی خدمت میں پہنچے, عرض کی حضور ہمارے ساتھ بھی کچھ کھانا تناول فرمائے. امام عالی مقام ان کے ساتھ وہیں زمین پہ وہ کھانا کھا رہے ہیں, وہیں بیٹھ گئے امام عالی مقام, اور دو چاہنے والے ان کے سامنے تناول کیے. فرمایا مجھے کھانے کی حاجت نہیں تھی, لیکن تمہاری خوشی کی خاطر میں نے چند نوالے کھا لیے, اس لیے کہ بے شک اللہ تعالیٰ تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا. دیکھا آپ نے کتنی عاجزی اور کتنی انکساری ہے. حضور امام عالی مقام جو ہو سکتا کہ غریبوں کی مدد کی جائے, حضور امام عالی مقام غریبوں کی مدد کرتے. آپ کے شہزاد امام زین العابدین فرماتے ہیں کہ آپ اس میں بڑی مشقت اٹھاتے کہ لوگوں کے گھروں پر خود کھانا لے کر کے جاتے, اور بڑی امام عالی مقام جو ہے وہ مشقت اٹھاتے. اللہ اکبر, ایک دو واقعے بڑے دلچسپ کرتا ہوا میں آگے بڑھتا ہوں. مورخین کہتے ہیں ایک بار ایک ضرورت مند محتاج دیہاتی امام عالی مقام کے دروازے پر آئے. جب دروازے پر آیا تو خلقت کا وجود نواز رسول ہے اور لوگوں کا ایک اجتہام ہے. اب وہ پریشان ہو گیا, میں کیسے اپنی عرض اپنی التجا شہزاد رسول کی بارگاہ میں پیش کر سکوں گا, کیسے کر سکوں گا, یہاں تو اتنا ہجوم ہے. اب وہ تھا پڑھا لکھا, اس نے کچھ اشعار لکھ کر ایک پرچی پر امام عالی مقام کی طرف بھیج دیے. امام عالی مقام تک وہ پرچی پہنچ گئی. اس پہ لکھا تھا میرے پاس کوئی ایسی چیز نہیں رہی جس سے کہ میں ایک دانہ خرید سکوں, نہیں ہے میرے پاس مال و زر نہیں ہے ایک دانہ خرید سکوں. میری حالت آپ پر ظاہر ہے, بتانے کی حاجت نہیں. میں نے اپنی آبرو بچا کے رکھی تھی, اسے کسی کے ہاتھ فروخت کرنا پسند نہیں کرتا تھا, مگر اب مجھے خریدار مل گیا, یعنی آپ مل گئے. اب وہ پرچی پہنچ گئی, جواب آنے میں تاخیر ہو گئی, لوگوں کا ہجوم تھا. اس نے دوسری پرچی بھیج دی, لکھتا ہے کہ جب میں لوٹوں گا تو مجھ سے پوچھیں گے لوگ کہ صاحب فضل و سخاوت سے تجھے کیا ملا, تو کیا جواب دوں گا؟ اگر کہوں گا کہ مجھے دیا ہے جھوٹ ہو جائے, اور کہوں گا کہ سخی نے اپنا مال روک لیا ہے میری بات نہیں مانی جائے گی. یہ پرچی بھی پہنچ گئی. اب امام عالی مقام کام میں مصروف ہے. حضور امام عالی مقام نے دیکھا دو پرچیاں ایک شخص کی آ گئی. امام عالی مقام نے 10,000 درہم کی تھیلی اپنے خادم کو دی اور ایک پرچی پر کچھ لکھ کر کے دیا. فرمایا فلاں جگہ جاؤ, فلاں شخص بیٹھا ہوگا, اسے یہ 10,000 درہم بھی دو, یہ پرچی بھی دو. اب 10,000 درہم اس کو مل گئے, پرچی بھی مل گئی. حضور امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ نے کیا لکھا؟ فرمایا تم نے بہت جلدی کر دی, 10,000 درہم دینے کے بعد فرما رہے تم نے بہت جلدی کر دی, سو تمہیں تھوڑا سا حصہ ملا, اگر صبر کرتے نا اس سے زیادہ دیتا, صبر کرتے اس سے زیادہ دیتا, بس اب یوں سمجھ کے جاؤ
کہ تم نے حسین سے سوال کیا ہی نہیں اور میں یہ سمجھوں گا میں نے تمہیں کچھ دیا ہی نہیں. جاؤ تم نے سوال کیا ہی نہیں اور ہم نے تمہیں کچھ دیا ہی نہیں. 10,000 درہم حضور امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے. اللہ اکبر. ایک روز ایک عربی امام علی مقام کی خدمت میں حاضر ہو کر حاجت پیش کرتے ہوئے کہنے لگا. اب جب حاجت پیش ہوتی ہے نا کسی صاحب علم کی بارگاہ میں تو اس کے لیے آواز بھی الفاظ بھی بڑے شاندار چاہیے ہوتے ہیں. والا حضرت فرماتے ہیں نا سرکار ہم گواروں میں طرز ادب کا اللہ اکبر الفاظ بڑے شاندار چاہیے ہوتے ہیں. تو علم و فضل والے جو لوگ ہوتے پھر وہ خوش ہوتے ہیں کہ بڑی اچھی بات کی ہے. ایک عربی امام علی مقام کی خدمت میں حاضر ہو کر حاجت پیش کرتے ہوئے کہنے لگا میں نے آپ کے جد امجد سے سنا جب تم سوال کرو تو 4 قسم کے آدمیوں سے کیا کرو. میں نے آپ کے نانا سے سنا کہ جب سوال کرو نا 4 قسم کے آدمیوں سے کیا کرو. ایک عربی شریف سے, 2 کریم آقا سے, 3 حامل قرآن سے, 4 حسین و جمیل سے. آپ کے نانا نے فرمایا جب سوال کرو تو ان 4 لوگوں سے کرو, عربی شریف سے, کریم آقا سے, حامل قرآن سے, حسین و جمیل سے. پھر کہنے لگا عرب تو وہ آپ کے جدے بزرگوار کے صدقے سے شریف بنے. کرم آپ کی سیرت اور عادت ہے, قرآن یہ تو آپ کے گھر میں نازل ہوا, باقی رہی خوبصورتی تو میں نے حضور علیہ السلام کو فرماتے سنا اگر تمہیں کسی خوبصورت شخص کو دیکھنے کا شوق ہو میرے بیٹے حسین کو دیکھ لو. اب امام علی مقام کو اس نے بھرپور طریقے سے اپنی طرف متوجہ کر لیا نا. امام علی مقام نے فرمایا تمہاری حاجت کیا ہے, تو اس نے اپنی حاجت لکڑی سے زمین پہ لکھ دی. امام علی مقام نے فرمایا میں نے اپنے والد حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم سے سنا. اب امام کی گفتگو سنیا, وہ تو گفتگو کر لی نا اس نے, اب امام کی گفتگو سنیا. میں نے اپنے بابا جان سے سنا آدمی کی قیمت اس کی خوبی کے مطابق ہوتی ہے. اپنے جد معظم نبی کریم علیہ السلام سے سنا کہ بھلائی معرفت کے مطابق ہوتی ہے. اب میں 3 چیزوں کے متعلق سوال کروں گا, اگر جواب صحیح ہوا ایک جواب صحیح دیا ایک تہائی مال دوں گا, دوسرے کا جواب صحیح دیا 2/3 مال دوں گا, 3 کے درست جواب دے دیے سارا مال لے جانا. مورخ کہتے ہیں کہ اس وقت امام علی مقام کے پاس عراق سے مہر لگی ہوئی درہم کی تھیلی آئی ہوئی تھی سامنے رکھ دی اور میں 3 سوال پوچھوں گا, ایک کا جواب درست دے گا یہ ملے گا, دوسرے کا دے گا یہ ملے گا, 3 درست دے دیے سب لے جانا. وہ عربی کہنے لگا الفاظ سنے اس کے, سوال کیجیے, اللہ تعالیٰ ہی نیکی کی قوت دینے والا ہے, وہی برائی سے محفوظ رکھنے والا ہے. آپ نے پوچھا کون سا عمل افضل ہے, اس عربی نے جواب دیا ایمان باللہ, اللہ پر ایمان. آپ نے فرمایا آدمی کے لیے ہلاکت سے بچنے کا کیا ذریعہ ہے, وہ کہنے لگا وسوخ باللہ, اللہ پہ کامل بھروسہ. آپ نے فرمایا یہ بتاؤ آدمی کی زینت کس چیز میں ہے, اس نے کہا علم ہو تو اس کے ساتھ علم بھی ہو. آپ نے فرمایا اگر علم کی دولت نہ ہو تو پھر, اس نے کہا مال مال کرم, مال ہو ساتھ میں سخاوت بھی ہو. اللہ اکبر. فرمایا اگر یہ بھی نہ ہو تو پھر کس کا درجہ ہے, فرمایا فکر مال صبر, فکر ہو تو ساتھ میں صبر بھی ہو. امام نے فرمایا اگر یہ بھی نہ ہو, عربی نے کہا آسمان سے بجلی آئے پھر جلا کے بسم کر دے, فرمایا اچھا جواب دیا سارا مال تیرا ہے. اللہ اکبر. یہ شان حضور امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی ہے.
حضور امام علی مقام شہزادہ رسول ہے. اللہ اکبر, عبادت و ریاست اس قدر کرتی ہے امام علی مقام کہ جب ہم پڑھتے ہیں تو عقل حیران ہو جاتی ہے. جب نماز کے لیے امام علی مقام کھڑے ہوتے تو جٹ اتنا روتے کہ چٹائی پر آنسو ایسے گرتے جیسے بارش کے قطرات جب چٹائی پہ گرتے ہیں نا, جو آواز پیدا ہوتی ہے ایسے آنسوؤں سے آواز پیدا ہوتی ہے. اتنا روتے. حضور امام علی مقام نے اپنے بھائی امام حسن کی طرح مدینہ شریف سے مکہ شریف جا کر 25 حج پیدل کی. 25 حج حضور امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے پیدل کیے. اب اور باتیں آتا ہوں میں واقعہ شہادت اور اس کے معاملات کی طرف. اب یہ پورے 12:30 بج چکے ہیں, 1 گھنٹہ پورا ہو گیا. اب مجھے بتاؤ جتنے بیٹھے ہو, رک جاؤں؟